अस्सलाम वालेकुम। हमारे वफाकी वज़ीर दाखिला जनाब मोहसिन नकवी साहब ने फरमाया है कि सिस्टम जो है जो 70 साल से चल रहा है ये कोलैप्स हो चुका है और हमें सिस्टम तब्दील करना पड़ेगा। और ये सिस्टम कोलैप्स कैसे हो गया है? पाकिस्तान को बने हुए 79 ईयर्स 79 साल हो गए हैं, 70 साल नहीं 79 साल हो गए हैं। मोहसिन नकवी साहब आप वज़ीर दाखिला भी हैं, आप पीसीबी के चेयरमैन भी हैं, आप वज़ीर खारजा के भी, वज़ीर खजाना के भी सारे इख्तियारात को इस्तेमाल करते हैं। इसके बावजूद आप कह रहे हैं कि सिस्टम कोलैप्स कर गया। आप फरमा रहे हैं कि सूबे जो हैं वो ज्यादा होंगे, यूनिट्स होंगे तो उसके बाद जो है सिस्टम जो है बेहतर हो जाएगा। क्या आप ये चाहते हैं कि जुडिशरी की तरह प्रोविंसेस यानी सूबों को भी मैनेज कर लिया जाए ताकि एनएफसी अवार्ड पर अपनी मर्जी के नताइज हासिल कर सकें? क्या आप 1973 के आइन में जो अमेंडमेंट हुई है 18वीं तरमीम उसका खात्मा चाहते हैं? अगर 1970 में 7 करोड़ की आबादी थी, अब 25 करोड़ हो गई है और इस जवाब बनाकर सूबे बनाने की जरूरत महसूस हो रही है। कल अगर इसी को बुनियाद बनाकर सूबे ये कहना शुरू कर दें कि एक वफाक जो है इतने सूबों को कंट्रोल नहीं कर सकता, लिहाजा 2 से 3 मुल्क खुद मुख्तार बना दिए जाएं, तो क्या आप फिर 2 या 3 खुद मुख्तार मुल्क बना देंगे? आबादी में इजाफा हो गया है तो ये बताइए कि आबादी के इजाफे की वजह से सूबों की जरूरत पड़ गई है। सदर अयूब साहब ने चारों सूबों को इकट्ठा किया और उनको 1 यूनिट बना दिया, 4 सूबों की आबादी इकट्ठी कर ली गई। वो कौन सा नजरिया था? आज के इस नजरिए में कि आबादी में इजाफा हो गया है, सूबों की जरूरत है, तो उस वक्त के नजरिए में आबादी को इकट्ठा करके एक 1 यूनिट बना दिया गया। तो इन दोनों नजरियात में तजाद क्यों है? अगर आबादी में इजाफा हो गया है तो आबादी के हिसाब से यूनियन काउंसिल्स, टाउन कमेटीज, म्यूनिसिपल कमीशन उनके दर्जात में इजाफा हो गया है। जो टाउन यूनियन काउंसिल थी, टाउन कमेटी, म्यूनिसिपल कमेटी, म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन हो गई है। तो आप इख्तियारात को मकामी हुकूमतों में मुंतकिल क्यों नहीं करते? अगर आप ये चाहते हैं कि सिस्टम ठीक हो जाए। ये सिस्टम जो है खराब किसने किया है और क्यों हुआ है? सिस्टम में खराबी का जो दरवाजा खुला हुआ है, क्या उस दरवाजे को आपने बंद किया? ये सिस्टम की खराबी है जनाब मोहसिन नकवी साहब कि इस सिस्टम की कोलैप्स सिस्टम, ये गंदा सिस्टम है जिसकी वजह से आप वज़ीर दाखिला हैं। अगर सिस्टम सही होता तो आप जैसे जिनका कोई सियासी बैकग्राउंड नहीं हो तो वज़ीर दाखिला कभी ना होता। ये इस गंदे सिस्टम ने आपको वज़ीर दाखिला बनाया है। रियासत को चाहिए कि वो सिक्योरिटी स्टेट जो है ना, इसको इसकी बजाय ना वेलफेयर स्टेट बनाए और 1973 के आइन को पूरी तरह बहाल करे। उसमें जो अवाम को दिए गए बुनियादी हकूक हैं उनकी नशोनुमा, उनके लिए तालीम, उनके लिए सेहत, उनके लिए रोजगार, इसका एहतमाम करे और जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको डेवलप करे। ये रियासत की जिम्मेदारी है। इसलिए जरूरत इस अमर की है कि आप 1973 के आइन को बहाल करें और उसके मुताबिक तमाम बुनियादी हकूक जो हैं अवाम तक पहुंचाएं, अवाम को आसानियां दें, अवाम के लिए आसानियां पैदा करें, अवाम को खुशहाल करें और अपनी याशियां लल्ले तलल्ले ये खत्म करें और रियासत पाकिस्तान को एक वेलफेयर रियासत में तब्दील करें। तब जाके आप कह सकते हैं कि एक सिस्टम बन सकता है। आपका सिस्टम जो है वो आपका खुद साख्ता है और इस खुद साख्ता सिस्टम को कोई बाहर से आके तब्दील नहीं करेगा। ये जिनके हाथ में ताकत है ना, जो मुख्तार हल्के हैं, उनको सोचना चाहिए। हमने कभी ये सोचा है कि 1 यूनिट बनाया है तो उस वक्त तो आबादी का मसला नहीं था, आज आबादी का मसला है। दोनों में तजाद है। वजूहात क्या है? वजूहात कौमी मफादात का नाम लिया जाता है। क्या कौमी मफाद में हुआ है? जहाद अफगानिस्तान कौमी मफाद में था, वार टेरर कौमी मफाद में था। क्या वो अवाम से रेफरेंडम करवाया गया था? क्या अवाम की मुंतखब जो पार्लियामेंट थी उसने इख्तियार दिया था कि आप जहाद अफगानिस्तान करें?
اس جہاد افغانستان کے ساتھ جو پاکستانیت کا خاتمہ ہوا، لسانیت کو ہوا ملی، صوبائیت کو ہوا ملی، برادری ازم پر غیر جماعتی الیکشن کروائے گئے، یہ سارا جو ہے یہ کس کی بنیاد پہ ہوا ہے؟ ایک فرد کی ذاتی خواہشات پہ۔ اسی طرح وار اینڈ ٹیرر جو ہے، کیا وہ ریفرینڈم کے ذریعے عوام سے لیا گیا فیصلہ تھا یا عوام کی منتخب پارلیمنٹ کی طرف سے یہ فیصلہ تھا؟ یہ بھی ایک فرد واحد کی، اور یہ جو فرد واحد جس طبقے سے آتا ہے، یہ اس طبقے نے اس سسٹم کو کولیپس کیا ہے۔ اسی دن ہو گیا تھا یہ سسٹم کولیپس جس دن قائد اعظم محمد علی جناح کی ایمبولینس جو ہے نا وہ خراب ہو گئی تھی، اور اسی خرابی سسٹم میں آپ جیسے لوگ جو ہیں نا وہ اتنی بڑی عیاشیاں، اتنے بڑے عہدے لے کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اور یہ سسٹم جب عوام کے منتخب نمائندے آئیں گے اس وقت سسٹم ٹھیک ہوگا۔ آپ مجھے ذرا انالیسس کریں، پوری پاکستان کی تاریخ کا انالیسس کریں کہ جتنی ڈیولپمنٹ، خوشحالی یا اچھائی یا بہتری ہوئی ہے وہ سویلین گورنمنٹ میں ہوئی ہے۔ 90,000 قیدی، 5,000 مربع میل علاقہ آپ سیول حکومت نے، ذوالفقار علی بھٹو نے آپ کو لے کر دیا، 90,000 قیدی، جبکہ یحییٰ خان کی حکومت نے مشرقی پاکستان کو بنگلہ دیش بنایا اور 90,000 قیدی ہوئے۔ پھر 11 سال کے مارشاء اللہ میں جو ضیالت تھا اس میں لسانیت، صوبائیت اور برادری ازم اور غیر جماعتی الیکشن کی وجہ سے قوم کو تقسیم کیا گیا، اور جہاد افغانستان سے ہمارے ملک میں کلاشنکوف ہیروئن کلچر پیدا ہوا، اور ہمارے ٹرانسپورٹرز کو ایک بڑا نقصان ہوا، اور یہ سارا اس جہاد افغانستان کی وجہ سے تھا۔ پھر وار اینڈ ٹیرر کے اوپر ہم نے انہی مجاہدین کو جن کی ہم نے پرورش کی تھی، تربیت دی تھی، ان کے جیبوں میں ڈالر ڈالے تھے، ان کو اسلحہ دیا گیا تھا، انہی کو دہشت گرد قرار دیا۔ تو آج ہم 22 سال سے دہشت گردی بھگت رہے ہیں۔ یہ اسی کولیپس سسٹم کی وجہ سے ہے، اسی کولیپس سسٹم کی وجہ سے ہے جو 70 سال سے آپ کہہ رہی ہیں نا، 79 ایئرز آ رہا ہے۔ آپ پیچھے سے اس کا انالیسس کریں۔ جبکہ سویلین حکومت آئی ہے تو بھٹو صاحب نے 1973 کا کانسٹیٹیوشن دیا آپ کو، 90,000 قیدی آزاد کروائے، 5,000 مربع میل علاقہ واپس لیا، اس کے بعد ایٹمی ری ایکٹر کا بنیاد رکھی، جس پہ آج ہمیں ایٹمی طاقت ہونے کا ایک بہت بڑا فخر ہے۔ اسی طرح پیپلز پارٹی کی حکومت دوبارہ آئی، انرجی کرائسس پہ بجلی کے اوپر کام ہوا، میزائل پروگرام دیا گیا، دفاع کو اور زیادہ مضبوط کیا گیا۔ نواز شریف کی سویلین حکومت آئی تو اس میں دفاع کو بھی مضبوط کیا گیا، ایٹمی دھماکے کیے گئے، دنیا کی مخالفت لی گئی، تجارتی پابندیاں لگیں، عوام کو بھی خوشحالی ملی، موٹر وے بنے، روڈ بنے، ہاسپٹل بنے، اسکول بنے، یونیورسٹیاں بنی، بہت چیزیں اپ گریڈ ہوئی۔ اسی طرح آپ دیکھیں اگر نواز شریف کے دوسرے دور میں، تیسرے دور میں، اس میں بھی بہت خوشحالی پیدا ہوئی۔ تو سسٹم جب بھی ٹھیک کرنا چاہتے ہیں سیاستدان، تو ان کو یا تو پھانسی دے دی جاتی ہے، یا جلا وطن کر دیا جاتا ہے، یا ان کو قتل کر دیا جاتا ہے، قتل کروا دیا جاتا ہے۔ اور جنہوں نے اس ملک کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے، سسٹم کو کولیپس کیا ہے، انہوں نے پاکستان کو دولخت کیا ہے، بنگلہ دیش بنایا ہے، کارگل ہوا ہے، بڑی بڑی سیاچین ہاتھوں سے گیا ہے، ان کا کوئی حساب نہیں، ان کا کوئی حساب کرنے والا نہیں۔ یہ سسٹم کی خرابی ہے۔ وہ دروازہ بند کریں جہاں سے عوام کے حقوق پر ڈاکہ ڈالا جاتا ہے، وہ دروازہ بند کریں جہاں پہ پارلیمنٹ کے آپ پر قبضہ کیا جاتا ہے اور وزیر اعظم ہاؤس پر قبضہ کیا جاتا ہے اور وزیر اعظم کو گرفتار کر کے جیل میں لے جایا جاتا ہے، وہ راستہ بند کریں۔ سسٹم میں خرابی کی اصل وجہ وہ دروازہ ہے۔ جب تک وہ دروازہ بند نہیں ہوگا، آپ کوئی بھی سسٹم لے آئیں، صوبے 200 بنا لیں، تباہی ہوگی۔ سسٹم کو اگر آپ درست کرنا چاہتے ہیں تو عوامی نمائندہ اور ڈیموکریسی، جمہوریت اور 1973 کے آئین کے تقدس کو بحال کریں۔ جو ادارے کام کر رہے ہیں وہ آئین کے حدود کے اندر جو ان کا کردار ہے وہ کردار ادا کریں، اپنے کردار سے تجاوز نہ کریں۔ یہ سب سے پہلے کس نے کرنا ہے؟ جس کے ہاتھ میں طاقت ہے کہ وہ پہلے اپنے آپ کو درست کرے۔